तुम्हें जहाद के मायने भी पता है कि जहाद कहते किसको हैं? इन जाहिल पढ़े लिखे जाहिलों ने मामूली लफ्ज समझा हुआ है। अब ये अपने रिएक्शन को जो है जिहाद का नाम दे रही हैं। शर्म करो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। बीबी ये जो तुम कर रही हो ना ये है फसाद। तो क्या ये कुफार की रसूमात नहीं है? तो अंबरनाज ने अपने आप को जस्टिफाई किया। तो फिर क्या तुम कुफार की रसूमात को नहीं मनाती? ये बात तुम पर भी लागू होती है क्योंकि आपकी जो आंटी जी है चिड़िया के किचन वाली उसने बूथा कहा है कि जिहाद जैसे लफ्ज का मायना आज आप लोगों को समझ आ गया होगा। आई बड़ी फपा कुटनियां जिहाद करने वाली। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे, ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। मैंने जब दीनी तालीम हासिल करने के लिए मदरसा ज्वाइन किया, मैंने कहा नहीं अब जो है ना जिंदगी में से इतना टाइम निकालना है कि दीनी तालीम को हासिल करना है और इस अपॉर्चुनिटी को मैं मिस नहीं करना चाहती थी। मदरसा ज्वाइन करने के बाद मुझे बहुत सी मुश्किलात को जो है ना फेस करना पड़ा। सुबह सुबह घर को छोड़ कर जाना, बच्चों को मदरसे छोड़ के जाना, मेरा 5 मंथ का जो बेटा था उसको साथ लेकर जाना और फिर हाफ डे में घर पर वापस आना और बच्चों को जो है स्कूल भेजना। मदरसा मेरे घर से बहुत दूर है। 8 साल हो चुके हैं मुझे इस इस्लामिक एजुकेशन के साथ और अब वो मेरा बेटा जो है जो 5 मंथ का था जिसको मैं साथ लेकर जाती थी और अब उस बेटे को जो है मदरसे छोड़ कर जाती हूँ, घर बार बच्चे सब कुछ छोड़कर मैं मदरसे जाती हूँ। और मदरसे से आने के इस बीच में ना मेरा छोटा बेटा इतना शरारती है ना कि इतनी शरारतें करता है और मेरा घर सीढ़ियों वाला है और मुझे खौफ होता है कि ये गिर ना जाए, लेकिन मैं अपनी क्लास को मिस नहीं कर सकती। तो मैं अल्लाह के सपोर्ट इन बच्चों को छोड़ कर चली जाती हूँ। दीनी तालीम हासिल करने जाना बहुत बड़ी बात होती है, छोटे छोटे बच्चों को घर पर छोड़ कर जाना बहुत बड़ी बात होती है। ये सब मैं इसलिए बता रही हूँ कि इस बीबी ने जहाद को बहुत ईजी ले लिया है। तो जब हमें मदरसे में जहाद के ऊपर लेक्चर दिया गया तो हम में से किसी ने कहा कि जब हम घर बार छोड़कर आते हैं, बच्चों को छोड़कर आते हैं, तो क्या हम भी जहाद फी सबीलिल्लाह लोगों में शामिल हैं? तो हमारी टीचर ने कहा नहीं, इस जहाद को इतना इजी मत लो। जहाद के लिए इंसान को अपनी जान को कुर्बान करना पड़ता है, अपने माल को, अपनी दौलत को, अपनी औलाद को भी नहीं देखना पड़ता। तो जब हम लोग घर बार और बच्चों को छोड़कर चले जाते हैं, पलट कर नहीं देखते कि बच्चों के साथ क्या हो रहा है क्या नहीं, तो हम लोग नहीं कह सकते कि हम लोग जहाद कर रहे हैं। जहाद जैसा लफ्ज बहुत बड़ा है, इसको इतना छोटा ना समझें। जो आजकल की ये कम अकल कहूंगी और जहल कहूंगी मैं इनको, जो लोग जहाद जैसे लफ्ज को रिएक्शन के साथ जोड़ रहे हैं, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। अच्छा जी, हमारी रिएक्शन विद माई ब्लॉग का कहना है आखिर हमारे ऊपर बात क्यों हो रही है? हमारी डेली व्लॉगिंग के ऊपर बात हो रही है। हम इतना अच्छा काम कर रहे हैं और उसके बावजूद भी हम पर बात हो रही है। अच्छा जी, ये बीबी ने दायूसियत के ऊपर इतना बड़ा लेक्चर दे दिया। इस बीबी का कहना है कि अगर रिएक्शन चैनल डेली व्लॉगर के ऊपर बात कर रहे हैं तो वो दायूसियत के ऊपर बात कर रहे हैं और ये बहुत बड़ा जिहाद है। इस बीबी का कहना है कि मैं जिहाद कर रही हूँ। ये कहती है कि दूसरे नंबर पर जो है जिहाद किया जाहिद नूर की मदर ने डेली व्लॉगिंग छोड़कर, और उससे पहले जो बड़ा जिहाद किया था ना वो निमरा असद ने किया था डेली व्लॉगिंग छोड़कर। और इस बीबी का भी कहना है कि हम लोग जिहाद कर रहे हैं। शेम ऑन यू, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। अल्लाह से तौबा करो, इस्तगफार करो। तुम लोगों ने जहाद को इतना सस्ता समझा हुआ है। ये छोटे छोटे काम करके छोटे छोटे गुनाहों को तर्क करने को तुम जहाद कहती हो? तुम्हें दीन का जरा भी इल्म होता ना तो तुम्हें जहाद के मायने पता होते। दायूसियत को छोड़ना जिहाद नहीं होता, गुनाहों को तर्क करना होता है, अल्लाह के लिए गुनाहों को छोड़ना होता है। तुम्हें जहाद के मायने भी पता है कि जहाद कहते किसको हैं? जहाद जैसे लफ्ज को इन जाहिल पढ़े लिखे जाहिलों ने मामूली लफ्ज समझा हुआ है कि हम जहाद जैसा लफ्ज उठाकर इस्तेमाल करेंगे। पहले तो इन्होंने दीन की आड़ में जो है खुद को फेमस किया, अब ये अपने रिएक्शन को जो है जिहाद का नाम दे रही हैं। शर्म करो, तुम्हें शर्म आनी चाहिए। जिहाद उसे कहते हैं जो अपनी जान माल सब कुछ लेकर घर बार छोड़कर, बच्चे बीवी रोते हुए छोड़कर अल्लाह की राह पर निकल जाए और दीन को तकवीत देने के लिए निकल जाए और पीछे क्या हो रहा है उसकी परवाह ना करे और अपनी जान की भी परवाह ना करे, उसको कहते हैं जिहाद। बीबी ये जो तुम कर रही हो ना ये है फसाद। और फसाद के मायने भी मैं आपको भी बताती हूँ कि फसाद कहते किसको हैं। जो लोग बेहयाई फैला रहे हैं, बजाय उनको रोकने के आप जाती हैं उनको पर्सनल में गालियां देती हैं। आप जो है कुकिंग चैनल को टारगेट करती हैं, उनके बुरे बुरे नाम रखती हैं, उनका हंसी मजाक उड़ाती हैं, उनकी गीबतें करती हैं। तुम इसको जहाद कहती हो? मैंने कहा था ना कि आप लोग जो है ना अपने रिएक्शन को दीन के साथ कनेक्ट मत करना। ये इसको दीन के साथ कनेक्ट नहीं किया जा सकता। लोगों का मजाक उड़ाना, उनके बुरे बुरे नाम रखने को जहाद नहीं कहते, इसको फसाद कहते हैं बीबी।
جو آپ نے اپنے ٹولے کے ساتھ ادھر مچایا ہوا ہے۔ تو اس ریئیکشن والی بی بی نے کہا کہ جو ڈیلی بلاگر ہیں وہ دیوس ہیں، وہ اپنی عورتوں کو بیبی شاور کروا رہے ہیں اور سوشل میڈیا پر لا کر گود بھرائی کروا رہے ہیں، تو وہ دیوس ہیں۔ دیوس کی بات جہاں تک آپ نے کی نا، یہاں تک تو بات ٹھیک ہے۔ اور میں امبر ناز کا بھی ویلوگ دیکھ رہی تھی جس میں وہ کباب بنا رہی تھی، اور اس نے کہا کہ کچھ لوگ جو ہیں میرے اوپر ریئیکشن دے رہے ہیں، گود بھرائی والی رسومات جو ہے یہ کفار کی ہیں۔ تو امبر ناز نے کہا اگر گود بھرائی رسومات جو ہے وہ کفار کی ہیں، تو یہ جو شادی پر مائیوں ہوتا ہے اور جوتا پکڑائی اور دروازہ پکڑائی اور اس طرح کے کچھ رسومات کے بارے میں اس نے کہا، تو کیا یہ کفار کے رسومات نہیں ہیں؟ تو امبر ناز نے اپنے آپ کو جسٹیفائی کیا۔ تو امبر ناز، میں آپ کے لیے اتنی ہی بات کہنا چاہوں گی، اللہ تعالیٰ سورہ ملک میں فرماتا ہے قلیلا ما تشکرون، بہت ہی کم ہیں جو راہ راست پر ہیں، یعنی بہت ہی کم لوگ ہیں جو دین کو فالو کرتے ہیں، زیادہ تر لوگ جو ہے جہنم کا راستہ چوز کرتے ہیں۔ تو امبر ناز، اگر کوئی بندہ اپنے لیے جہنم کا راستہ چوز کرتا ہے تو کیا پھر آپ بھی جو ہے جہنم کے راستے کو چوز کریں گی اور خود کو جسٹیفائی کریں گی؟ حدیث میں آتا ہے کہ جس انسان نے، جس شخص نے کفار کی مشابہت اختیار کی تو وہ انہی میں سے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی اس حدیث کا مطلب ہے کہ وہ کفار ہے، پھر یعنی انہی میں سے ہے، کفار میں سے ہے۔ اور یہاں پر ریئیکشن چینل والوں کو بھی میں ٹارگٹ کروں گی، جو لوگ کوکنگ چینلز والوں کے جو ہے نام بگاڑتے ہیں، ان کو برے برے ناموں سے پکارتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو کسی کا نام بگاڑے وہ ہم میں سے نہیں ہے، پھر وہ مسلمان ہوگا؟ مجھے یہ بتائیں۔ اور جو یہ جہنم کا راستہ چوز کرے گا، کفار کی رسومات کو ایجاد کیا جائے گا، تو کیا وہ پھر مسلمان ہوگا؟ اور اس ریئیکشن والی نے اتنی بڑی جہالت کی، اس نے کہا کہ ہم ریئیکشن چینلز ہیں جو وہ جہاد کر رہے ہیں۔ مجھے یہ بتاؤ، تمہاری پچھلی ساری ویڈیوز میں نے دیکھی ہوئی ہیں، آج یہ بی بی یہاں بیٹھ کر کہتی ہے ہم اپنے چینل کے ذریعے جہاد کر رہے ہیں، گود بھرائی جیسی رسومات جو ہیں وہ کفار کی ہیں۔ تو بی بی، آپ نے بھی اپنی پچھلی ویڈیوز میں یہ کہا تھا ہم نے اس سال جو ہے اپنے بچے کی برتھ ڈے نہیں کی اور نہ ہی ہم نے اپنی اینیورسری منائی، تو پھر اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ جو ہے برتھ ڈے بھی کرتی ہیں اپنے بیٹے کی، اپنی شادی کی سالگرہ بھی مناتی ہیں، تو پھر کیا تم کفار کی رسومات کو نہیں مناتی؟ یہ بات تم پر بھی لاگو ہوتی ہے۔ اگر امبر گود بھرائی کر رہی ہے تو تم بھی کچھ کم نہیں کر رہی، تم بھی اپنی اینیورسری مناتی ہو اور اپنے بچے کی برتھ ڈے بھی کرتی ہو، تم بھی کفار کی رسومات جو ہے وہ تم کرتی ہو۔ مانو اس چیز کو، پھر کیسا جہاد؟ کون سے جہاد کی بات کر رہی ہو آپ؟ جہاد کرنے والے اینیورسری نہیں مناتے، نہ اپنے بچوں کی برتھ ڈے کرتے ہیں، اور نہ سوشل میڈیا پر آ کے اپنا یوں بوتھا دکھاتے ہیں۔ میں بھی آج اس کو بوتھا کہہ رہی ہوں، سوری ٹو سے، کیونکہ آپ کی جو آنٹی جی ہے چڑیا کے کچن والی، اس نے بوتھا کہا ہے، تو ہم بھی آپ کے بوتھوں کو بوتھا ہی کہیں گے۔ کتنی بڑی جہالت آپ لوگ کرتے ہیں کہ آپ لوگ اپنے ریئیکشنز کو جہاد کا نام دیتے ہیں، شرم کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کو امت کا فرعون کہا، کیونکہ ابو جہل جو تھا نا، اس کو ایک خوش فہمی تھی کہ میں اللہ کا پسندیدہ بندہ ہوں اور مجھ پر جو ہے اللہ کی نعمتیں ہیں، اور میں اگر اللہ تعالیٰ مجھے پسند نہ کرتا تو میرے پاس جو ہے نا اتنا مال و دولت نہ ہوتا۔ ابو جہل بھی خود کو جو ہے نا جھوٹی تسلیاں دیا کرتا تھا، اور دین کے ساتھ وہ منافق تھا، اور مسلمانوں کو عزت دیا کرتا تھا۔ یا پھر وہ زبان سے عزت دیتا ہوگا، یا پھر وہ اپنے ہاتھ سے عزت دیتا ہوگا۔ تو بہتر ہوگا کہ کسی بھی خوش فہمی میں اپنے آپ کو نہیں مبتلا کرنا چاہیے، دین کا علم سیکھنا چاہیے، اور اس طرح کے بڑے بڑے لفظ اپنی جہالت کے وہ دین سے کنیکٹ نہ کریں۔ سب سے بڑا جہاد جو ہے نا انسان کا اپنے نفس کے ساتھ ہوتا ہے، دوسروں کے ساتھ تو بعد میں جہاد کیا جاتا ہے۔ اپنے نفس پر کنٹرول کرنا، اللہ کے حکم کو ماننا، اللہ کے حجاب جیسے حکم کو ماننا، اس کو ترک نہیں کرنا، اور کفار کی ساری رسموں کو ترک کرنا ہے۔ پھر اس میں بچوں کی برتھ ڈے ہوگی یا پھر اپنی شادی کی سالگرہ ہوگی، کیا آپ نے اس کو ترک کیا؟ پہلے آپ اپنے نفس کے ساتھ جہاد کریں، بعد میں دوسروں کے ساتھ جہاد کرنا۔ جہاد کا معنی پوچھنا ہے تو جاؤ عافیہ صدیقی سے پوچھو، جس نے کفار کے ظلم سہے لیکن ان کے آگے گھٹنے نہیں ٹیکے۔ جان جائے، جہان جائے، مال جائے، پر ایمان نہ جائے۔ آئیں بڑی پھپا کٹنیاں جہاد کرنے والی، دوسروں پر طنز بازی کر کے ان کا مذاق اڑانا، اس کو جہاد نہیں، اس کو فساد کہتے ہیں۔ امید ہے کہ جہاد جیسے لفظ کا معنی آج آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ میری پوری کوشش تھی کہ میں جہاد جیسے لفظ کے معنی کے بارے میں آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کروں۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ملتے ہیں نیکسٹ व्लॉग میں، اللہ حافظ۔